हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल टॉपिक, लव जिहाद के बारे में। दोस्तों, आइए देखते हैं कि लव जिहाद है क्या। लव जिहाद की परिभाषा क्या है, आइए हम उसकी डिटेल मालूम करते हैं। दोस्तों, लव जिहाद दो शब्दों का कॉम्बिनेशन है, एक लव है, दूसरा जिहाद है। लव अंग्रेजी लफ्ज है, इंग्लिश का वर्ड है, और जिहाद अरेबिक का वर्ड है। दोस्तों, आइए पहले हम लव देखते हैं, लव क्या चीज़ है। दोस्तों, लव कहते हैं दो लोग आपस में मोहब्बत करें, अपने जज्बात का इजहार करें, एक दूसरे के लिए उनके दिल में इमोशंस हों, फीलिंग्स हों, और एक दूसरे के लिए उनके दिल में दर्द हो, और एक दूसरे के लिए वो दोनों हमेशा बेचैन रहते हों, और एक दूसरे को हमेशा वो मिलना चाहते हों। आमतौर पर यही परिभाषा बयान की जाती है। इसमें कुछ चीज़ें और भी हम ऐड कर सकते हैं कि लव की जो इंतहा है वो जब दो लोग यानी दो मुख्तलिफ जिन्स के लोग, यानी एक मर्द हो दूसरी औरत हो, जब वो दोनों मिलते हैं आपस में, ये लास्ट स्टेज होता है। ज़्यादा मैं डिटेल में नहीं जाऊँगा। आमतौर पे यही परिभाषा बयान की जाती है लव की, कि दो लोग आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, जिस्म से, दिल से, जान से, हर चीज़ से चाहते हैं एक दूसरे को। दूसरी चीज़ है जिहाद। जिहाद ये खालिस अरबी का लफ्ज़ है, प्योरली अरबी लफ्ज़ है ये, और इसके माना है जिद्दोजहद करना, कोशिश करना, संघर्ष करना, प्रयत्न करना, प्रयास करना, मेहनत करना, परिश्रम करना। ऐसे बहुत सारे वर्ड आते हैं जिसके माना जिहाद है अरबिक में। दोस्तों, जिहाद की जो टर्म है आमतौर पे इस्लाम के अंदर एक दूसरे यानी कामों के लिए इस्तेमाल होती है। दूसरी परिभाषा इसकी जो है जिहाद की इस्लाम के अंदर, वो ये है कि एक मुसलमान इस्लाम को फॉलो करने के लिए, इस्लाम पे अमल करने के लिए खुद को मुश्किल में डाले। यानी मतलब इसका ये हुआ, जैसे किसी को नमाज पढ़नी है, अब उसका दिल नमाज पढ़ने को नहीं चाह रहा है, वो आराम कर रहा है, शैतान उसको परेशान कर रहा है कि चल भाई आराम कर ले, नमाज बाद में पढ़ लेना। तो अब इंसान गोया कि वहाँ पे मशक्क़त करता है, अपने आप से लड़ता है कि नहीं मुझे नमाज पढ़नी है, टाइम हो गया है। तो ये जिहाद हो गया, इसको जिहाद कहते हैं। यानी ऐसा कोई भी काम जो हमारी तबीयत को अच्छा लगे, जो हमको अच्छा लगे, पर इस्लाम उससे मना करता हो, और हम खुद से संघर्ष करके उस काम को ना करें, बल्कि उसके जो अपोजिट काम है, यानी जो जायज़ और दुरुस्त काम है उसको करें, और जिस काम से अल्लाह और उसके रसूल ने रोका है उससे रुक जाएं, ये जिहाद कहलाता है। इंसान एज आ मुस्लिम इस्लाम पे अमल करे, नमाज पढ़े, रोज़ा रखे, हज करे, ज़कात दे, और हत्तल इम्कान जहाँ तक हो सके उससे इस्लामी रूल्स को फॉलो करे, चोरी ना करे, डकैती ना करे, बलात्कार न करे, रेप न करे, और बेईमानी न करे, किसी की ज़मीन न खाए, किसी का माल नाहक न खाए, किसी के अधिकारों पर कब्जा न करे। इस तरीके की जो परिभाषा है वो जिहाद कहलाती है आमतौर पे। हालांकि यही चीज़ है, लेकिन लोग हमेशा से खूनरेज़ी और कत्ल को ही जिहाद समझते हैं, जो कि एक वक्त की ज़रूरत थी। वहाँ पर हालात ऐसे थे जहाँ पर लोगों को उससे निपटना पड़ा। वो बात की चीज़ है, उससे हमें बहस नहीं करना है। यहाँ पर जो चीज़ है हम बहस करने वाले, बात करने वाले, वो है लव जिहाद। यानी इंसान, एक मुसलमान एक हिंदू लड़की को, एक गैर मुस्लिम लड़की को अपने प्यार के जाल में फंसाता है, उससे लव अफेयर करता है, अपने इश्क का इजहार करता है, अपनी मोहब्बत का इजहार करता है, उसे अपनी बातों में उलझाता है, और फिर उसे मुसलमान कर लेता है या फिर उसे कत्ल कर देता है। इसको लोग लव जिहाद समझते हैं। दोस्तों, इस्लाम में पहली बात तो ये है कि लव जिहाद कोई चीज़ ही नहीं है। ये अभी लोगों ने ऐसा परिभाषा पेश किया है इस्लाम को बदनाम करने के लिए, मुसलमानों को बदनाम करने के लिए। इस्लाम का इससे कोई लेना देना है ही नहीं भाई, दूर तक इसका कोई वास्ता ही नहीं इस्लाम से, लव जिहाद का। दोस्तों, पहली बात तो ये है कि इस्लाम में लव का जो मतलब है, लव का जो मामला है, वो सिर्फ और सिर्फ अपने माँ बाप से, अपने भाई बहन से, अपने जो सगे रिश्तेदार हैं जिनसे शादी करना, जिनसे निकाह करना हराम है, वहाँ लव का मामला होता है। यानी एक आम आदमी किसी आम आदमी से मोहब्बत करता है, उसके दुख दर्द में साथ देता है, ये बस। लेकिन अगर हम लव को किसी लड़की से जोड़ते हैं, यानी एक मर्द और एक औरत, ये दो अगर अजनबी लोग हैं, ये लव करते हैं, तो इस्लाम में मुतलक तौर पे हराम है। इस्लाम में इसका कोई अस्तित्व ही नहीं है, इस्लाम में इसका कोई वजूद नहीं है। इस्लाम में ऐसी चीज़ें हराम है, और ऐसा करने वाला गुनाह करता है, और अल्लाह के हुजूर वो गुनाहगार ठहरता है। इसलिए इस्लाम में इसकी कोई हैसियत ही नहीं है।
لو انسان اپنے ماں سے کرتا ہے، اپنے باپ سے کرتا ہے، اپنی بیٹی سے کرتا ہے، اپنی بہن سے کرتا ہے، اپنی پھوپھی سے کرتا ہے، اپنی بوا سے کرتا ہے، خالہ سے کرتا ہے، نانی سے کرتا ہے، دادی سے کرتا ہے، جو سگے رشتہ دار ہیں اس کے، جو خونی رشتہ دار ہیں، وہاں تک یہ بات صحیح ہے۔ لیکن اگر کوئی اجنبی انسان ہے، چاہے وہ ہمارے اسلام کے اندر، چاہے وہ بوا کی بیٹی ہی کیوں نہ ہو، ماموں کی بیٹی کیوں نہ ہو، خالہ کی بیٹی کیوں نہ ہو، چچا کی بیٹی کیوں نہ ہو، یا کوئی اجنبی پڑوس کی بیٹی کیوں نہ ہو، سب سے لو کرنا، یعنی لو کی جو پریبھاشا ہم سمجھتے ہیں عام طور پہ، وہ والا لو کرنا حرام ہے۔ ہمدردی کے ناحیے سے اگر کسی کو کوئی ضرورت ہے، آدمی پریشان ہے، کوئی جا رہا کہیں راستے میں ہے، کوئی دقت آ رہی ہے اس کو، آدمی اس کی ہیلپ کر دے انسانیت کے ناطے، تو وہ الگ چیز ہے۔ باقی اس طریقے سے جو ہم کرتے ہیں، لو عشق والا جو لو کرتے ہیں، یہ حرام ہے اسلام کے اندر۔ یہ صرف اور صرف اپنی بیوی کے لیے جائز ہے، اپنی پتنی کے لیے جو اس کی ہم سفر ہوتی ہے، صرف وہاں پر یہ چیز جائز ہے، باقی دوسروں کے لیے یہ چیز حرام ہے۔ تو دوستو یہ بات کلیئر ہے اور صاف ہے کہ اسلام کے اندر لو جہاد کا کوئی تصور ہی نہیں ہے، لو جہاد کا کوئی وجود ہی نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے قرآن کے اندر، وَلَا تَنْكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنْ وَلَأَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ وَلَا تُنْكِحُوا الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا وَلَعَبْدٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ۔ یہاں پر اللہ رب العالمین نے مردوں کو بھی کہا ہے اور خواتین کو بھی کہا ہے، یعنی عورتوں کو بھی کہا ہے۔ کیا کہا اللہ نے؟ کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم کسی مشرکہ عورت سے، کسی غیر مسلم عورت سے شادی نہ کرو یہاں تک کہ وہ مسلمان ہو جائے۔ یعنی اگر اسلام اس کو سمجھ میں آتا ہے، آٹومیٹکلی وہ خود سے اگر اسلام کو سمجھتی ہے، کوئی بھی لڑکی ہو اسلام کے علاوہ کسی بھی مذہب کی ماننے والی ہو، اگر وہ اسلام قبول کرتی ہے اپنی مرضی سے اور پھر وہ مسلمان ہوتی ہے، پھر کوئی مسلمان بندہ اس سے شادی کرتا ہے، تو یہ چیز جائز ہے۔ ادروائز اگر وہ ہندو ہوتی ہے یا عیسائی ہوتی ہے، سکھ ہوتی ہے، نصرانی ہوتی ہے، یہودی ہوتی ہے، بدھسٹ ہوتی ہے، یا کسی بھی ریلیجن کو فالو کرنے والی ہوتی ہے، اس سے نکاح کرنا، اس سے تعلقات قائم کرنا حرام ہے۔ اسی طریقے سے کوئی مسلم لڑکی کسی غیر مسلم سے شادی نہیں کر سکتی۔ دوستو اسلام کے اندر یہ صاف صاف بالکل بیان کیا گیا ہے، قرآن کے اندر بھی، حدیثوں کے اندر بھی، کہ دو اجنبی مرد اور عورت یہ آپس میں کبھی بھی دوست نہیں ہو سکتے، چاہے وہ لڑکی مسلم ہو، چاہے وہ لڑکا غیر مسلم ہو لڑکی کے لیے، لڑکی مسلم ہو لڑکے کے لیے۔ یعنی کسی بھی طور پہ اسلام کے اندر ایسے رشتے قائم کرنا حرام ہے، دوستی کرنا حرام ہے۔ کوئی بھی انسان جو مسلمان ہے اس کے لیے غیر مسلم لڑکی سے دوستی کرنا حرام ہے۔ یہ بات کی چیز ہے، یہ تو ہے ہی ہے۔ اس سے پہلے آپ دیکھ لیجیے اسلام کے اندر کسی اجنبی لڑکی سے، چاہے وہ مسلمان ہی کیوں نہ ہو، اس سے بھی دوستی کرنا حرام ہے، اس سے بھی محبت کرنا حرام ہے، الا کہ آپ کی اس سے شادی ہو جائے۔ شادی سے پہلے تک وہ حرام ہے۔ کسی بھی یعنی جو غیر محرم لڑکی ہے، اجنبی لڑکی ہے، اس سے ملنا جلنا، اس سے بات کرنا، اس سے دوستی کرنا، اس سے افیئر کرنا، یہ تمام چیزیں اسلام کے اندر حرام ہیں۔ تو دوستو جب اسلام ایسا کہتا ہے کہ دو اجنبی لوگ آپس میں نہیں مل سکتے، دوستی نہیں کر سکتے، حالانکہ وہ مسلمان بھی ہیں، تو ایک غیر مسلم جس کا اسلام سے کوئی واسطہ ہی نہیں، اس سے دوستی انسان کیسے کر سکتا ہے؟ دوستو اسلام کے اندر ایسی تمام باتیں حرام ہیں، مطلق طور پہ اسلام کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ جلد جاتے جو بھی انسان اگر کرتا ہے ایسا کچھ، کسی غیر مسلم لڑکی سے شادی کرتا ہے یا کوئی مسلم لڑکی کسی غیر مسلم لڑکے سے شادی کرتی ہے، تو یہ اس کا پرسنل میٹر ہے، اس کا وہ ذمہ دار ہوگا۔ اسلام کے اندر یہ چیز حرام ہے۔